भाई अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई 5-7 मिनट लेंगे, एक पैगाम को आप लोगों के पास लेकर आए। मामूली पैगाम नहीं है, अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम है। कहने वाला भी मोहताज है, सुनने वाला भी मोहताज है। हम सब इस पैगाम के मोहताज है मेरे भाई। हम सबको को इस पैगाम की जरूरत है। हम सबको इस यकीन को बनाने की जरूरत है। हम लोग दुनिया के अंदर दुनिया बनाने के लिए नहीं आए मेरे भाई। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए मेरे भाई। भाई वीडियो बनाने का मकसद दौलत पाना, शोहरत पाना, नाम बनाना मकसद नहीं है। नाचना गाना किसने आम करा? नाचना गाना किसने फैलाया? किसने फैलाया? हम लोगों ने फैलाया। बेहयाई को किसने फैलाया? हम लोगों ने फैलाया। फाहिशी को किसने फैलाया? मैंने फैलाया। क्यों फैलाया? क्योंकि देखते रहे, आम करते रहे। आज इसके ऊपर एतराज हो रहा है ना, वीडियो जब बन रही है तो हमें इसके ऊपर एतराज हो रहा है। जब नाचना गाना आम हो रहा है, नंगी नंगी तस्वीरों को आम करना वो नजर नहीं आ रहा हमारे को। इसके ऊपर एक्शन उठेगा, इसके ऊपर एक्शन उठेगा, क्योंकि ये दीन को बीच में रखकर काम हो रहा है ना मेरे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन है मेरे भाई? भाई साथ देना है, बुलंद आवाज से साथ देना है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन है मेरे भाई? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान। हम सब ने अजीम और शान कलमा पढ़ा। भाई अल्लाह उसके रसूल की बात है, खड़े होकर अदब एहतराम से सुनी जाएगी। कैमरे के आगे अपने चेहरा नहीं दिखाओ, लेकिन खड़े होके किसके लिए? अल्लाह के लिए खड़े होना है। अल्लाह के लिए खड़े होना है, मेरे लिए नहीं। मेरी कोई औकात नहीं, मेरी कोई ताकत नहीं। अल्लाह के लिए खड़े होना है। जितनी अदब एहतराम से इस बात को सुना जाएगा, उतनी हमारे सीनों के अंदर ये बात उतरेगी। आज हमारे यकीन क्यों नहीं बन पा रहा? क्योंकि हम सब ने ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह को कहना भुला दिया। ला का मतलब क्या था, इल्लल्लाह का मतलब क्या है, हम लोग भूल बैठे मेरे भाई। अल्लाह ताला सबसे पहले कलमे के अंदर नफी फरमा रहा है कि ला तुम्हारी ताकत से नहीं होगा, तुम्हारी सलाहियतों से नहीं होगा, तुम्हारे माल से नहीं होगा, तुम्हारी दुकानों से नहीं होगा, तुम्हारी होशियारियों से नहीं होगा। इल्लल्लाह करेगा कौन? एक अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह से बड़ा कोई बोल नहीं, और मोहम्मद रसूलुल्लाह से बड़ा कोई कौल नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह जितना बोला जाएगा मोहम्मद रसूलुल्लाह उतना नजर आएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह दिखाया नहीं जा सकता और मोहम्मद रसूलुल्लाह छुपाया नहीं जा सकता। असल हम लोग इस यकीन को बनाने के लिए इस दुनिया में आए थे। हमने ऐसा करा नहीं करा मेरे भाई? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान, हम सब ने अजीम और शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर हमारे जिस्म में जो रूह है ना मेरे भाई, जो हवा का झोंका, जो अल्लाह के हुक्म की मोहताज है, अल्लाह जब इसको हुक्म देता है ये अल्लाह के पास दौड़ जाती है। अल्लाह का जब हुक्म आता है ये इंसान के जिस्म से निकलकर अल्लाह के पास पहुंच जाती है। हवा का झोंका, इसने आलम अरवा के अंदर इस दुनिया में आने से पहले अल्लाह से एक इकरार, एक वादा किया था। वो क्या इकरार था, क्या वादा था? कि या अल्लाह हम दुनिया में जाएंगे और आपके हुक्म को मानेंगे और आपके नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों के ऊपर जिंदगियों को गुजारेंगे। लेकिन दुनिया के अंदर आए, हम लोगों ने ऐसा करा मेरे भाई? हमने ऐसा करा? हमने ऐसा करा? नहीं करा। अल्लाह के हुक्म को हुक्म नहीं जाना। इस दुनिया की चमक को देखा, इसकी रंगीनियों को देखा, इसकी गलाजत को देखा, इसके गटर को देखा, और देखकर इसकी गंदगी के अंदर अपने मुंह को ऐसा मारा, ऐसा मारा, ऐसा मारा जैसे ये हमारा ठिकाना, हमें इधर रहकर जाना है, हमारी अय्याशी काटा। ये जितनी अय्याशियां होंगी हमारी इधर होंगी, आखिरत के अंदर जो होगा देखा जाएगा। अल्लाह गफूर और रहीम है, माफ करने वाला है, माफ कर देगा। हम जैसे दिल करें वैसे कर ले, हम अपनी अय्याशियां पूरी कर ले, अपनी मनमौजियां मार ले, अल्लाह माफ करने वाला है, कर देगा मेरे भाई। ऐसे माफी नहीं मिलेगी, ऐसे माफी नहीं मिलेगी। अल्लाह के नबी जिनके लिए पूरी की पूरी कायनात को वजूद को बनाया, जिनके पूरे के पूरे कायनात के निजाम को जिनके लिए बनाया, लेकिन फिर भी क्या अल्लाह से डरते थे। अभी जो इधर खड़े होकर बात हो रही है ना, ये हमारे लिए नहीं है। हमारे लिए क्या है? अभी जो हमारे कानों के अंदर जो हुक्म आ रहा है अल्लाह का, लेकिन हमारे नजदीक नाउजुबिल्लाह ये हुक्म नहीं है। ये असल हुक्म हमारे लिए ये हय्या अलस्सलाह,
حی علی الفلاح، ہمارے لیے یہ حکم ہے۔ مسلمان کے لیے جو تبلیغ ہے نا وہ حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، کہ جب یہ آواز کان کے اندر آئے، یہ صدا کان کے اندر آئے، فوراً دوڑ لگائے کہاں پر؟ مسجد کے اندر، اللہ کی طرف راغب ہو۔ ہمارے لیے یہ تھی، اتنی کھڑے ہو کر بات کرنا، اتنے بڑے بڑے بیان دینا، یہ تو غیر مسلموں کے لیے تھے۔ آج ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ ہمیں کھڑے ہو کر گھنٹوں گھنٹوں سمجھایا جائے، لیکن ہمارے بھیجوں کے اندر نہیں گھسے گی یہ بات۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں میں اتر چکی ہے۔ اللہ کے واسطے اپنی صلاحیتوں کو دین کے اوپر لگا دو۔ کلمہ پڑھنے کے بعد جو مسلمان پر اللہ کا سب سے بڑا حکم فرض ہوتا ہے وہ نماز کا ہے میرے بھائی۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جس شخص نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو ڈھا دیا اس نے دین کو ڈھا دیا۔ اس شخص کا دین کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے، اس شخص کا دین کے اندر کوئی حصہ نہیں ہے جو نماز کی پابندی نہ کرتا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے جس کا مفہوم ہے کہ دنیا مسلمانوں کے لیے قید خانہ ہے، کافروں کے لیے جنت ہے۔ میرے بھائی ہمارا یہ ٹھکانہ نہیں ہے، ہمارا ٹھکانہ جنت ہے، ہمارا ٹھکانہ آخرت ہے، ہمارا ٹھکانہ قبر کا گھڑا ہے۔ آج ہم جس کو مٹی کا ڈھیر سمجھ کر بیٹھے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے جس کا مفہوم ہے کہ قبر کو مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو، یا تو یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنے گی یا تو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنے گی۔ جب نیک انسان قبر کے اندر اتارا جاتا ہے، قبر اس کو کہتی ہے کہ تیرا آنا مبارک، تیرا آنا مبارک، تیرا آنا مبارک، بڑا ہی اچھا کیا جو تو میرے پاس چلا آیا۔ جب تو میری پشت پر چلا کرتا تھا سب سے زیادہ پسندیدہ مجھے تو تھا، آج تو میرے اندر آیا ہے، میرے حسن سلوک کو دیکھے گا۔ اور جب کوئی بد کردار گناہگار بندہ مجھ جیسا اس قبر میں اتارا جاتا ہے تو وہ قبر کہتی ہے تیرا آنا نامبارک، تیرا آنا نامبارک، بڑا ہی برا کیا جو تو میرے پاس چلا آیا۔ جب تو میری پشت پر چلتا تھا سب سے بڑا کمبخت، سب سے بڑا بدبخت، سب سے بڑا ذلیل مجھے تو لگتا تھا، آج تو میرے اندر آیا ہے، آج تو میری بدسلوکی کو بھی دیکھے گا۔ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ قبر اس مردے کے لیے ایسی تنگ ہو جاتی ہے کہ پسلیاں آپس میں یوں گھس جاتی ہیں ایک دوسرے کے اندر۔ میرے بھائی اللہ کے واسطے بہت بڑی زندگی مجھ پر تم لوگوں پر آنے والی ہے، ہمیں احساس نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یقین نہیں بنا ہوا۔ آج مال ہمارے کو دکھ رہا ہے، نوٹ ہمارے کو دکھ رہا ہے، اس لیے اس کا یقین ہمارے دل دماغ میں اتر چکا ہے۔ اللہ کے وعدے، اللہ کے وعدے ہم نے دیکھے نہیں تو ہمارے کو اس کا یقین نہیں آ رہا۔ میرے بھائی یہ ایمان کہ بن دیکھے اللہ پر ایمان رکھنا، یہ ایمان ہے میرے بھائی۔ آج میں بتا دوں نا اس دیوار کے پیچھے کروڑوں خربوں کا مال پڑا ہوا ہے، کوئی یقین نہیں کرے گا۔ ایک سوراخ کر کر ہلکا سا چھید کر کر دکھاؤں، جھانک کر دیکھ لے کیا پڑا ہوا ہے، پوری دنیا لڑ کر اس کو پانے کے لیے پہنچے گی، کیونکہ نظر آ گیا نا، ابھی نظر نہیں آ رہا۔ میرے بھائی یہ مسلمان کا ایمان ہونا چاہیے کہ جنت ہے، جہنم ہے، اللہ کا عذاب ہے، اللہ کی پکڑ ہے، یہ ہمارا ایمان ہے میرے بھائی۔ اور جس کا یہ ایمان نہیں ہے وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو میرے بھائی اس بات کو بتانے، اس بات کو سمجھانے کم و پیش 1.25 لاکھ انبیاء علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے۔ جتنے بھی نبی آئے سبوں نے ایک ہی بولو کو بولا، ایک ہی بات کی دعوت دی کہ اے لوگو اللہ کی مانو، اللہ کو مانو، پڑھو کلمہ لا الہ الا اللہ، تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے۔ جو وقت کے نبی کی بات کو مانتا وہ کامیاب، جس نے بات کو نہیں مانا وہ ناکام۔ ہم سب کا ایمان، ہم سب کا یقین ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، قیامت تک کوئی نبی آئے گا، آواز نکالو نا یار، قیامت تک کوئی نبی آئے گا، قیامت تک کوئی نبی آئے گا۔ اب دین کو کون پھیلائے گا؟ میرا باپ پھیلائے گا یا تمہارا باپ پھیلائے گا، یا کوئی عالم دین یا کوئی مفتی منبر پر بیٹھ کر دین کو پھیلانے کا حق رکھتے؟ کون پھیلائے گا دین کو؟ کون پھیلائے گا دین کو؟ ہاتھ کھڑا کرو نا بھائی، کون پھیلائے گا دین کو؟ ہم پھیلائیں گے دین کو۔ کون پھیلائے گا دین کو؟ ہم پھیلائیں گے دین کو۔ کیوں پھیلائیں گے دین کو؟ ہمارے باپ نے ذمہ داری لگائی، عالم دین نے لگائی، مفتی نے لگائی، بابا جی نے لگائی، پیر صاحب نے لگائی؟ نہیں میرے بھائی، کسی نے نہیں لگائی، اللہ نے لگائی۔ قرآن پاک میں فرمایا، کیا فرمایا؟ اے امت محمدیہ، کسی امت کی تعریف نہیں، واحد یہ امت جس کی قرآن پاک میں تعریف ہو رہی ہے
मेरी तुम लोगों की तारीफ कर रहा है अल्लाह। क्या फरमा रहा है, ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम अफजल उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हें भेजा गया, तुम्हारे नहीं, तुम्हें भेजा गया किस लिए, लोगों की नफर आसानी के लिए। तुम भली बातों का हुक्म करते हो, बुरी बातों से मना करते हो, और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। भला उससे बेहतर किसकी बात होगी जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए, भली बातों का हुक्म करे, बुरी बातों से मना करे। ऐसे लोग पूरे फला पाने वाले हैं जो इस काम को करते हैं। इसी पैगाम को मेरे भाई फैलाने की मेहनत, फिक्र और कोशिश कर रहे हैं। एक एक के पास जाकर भी, सोशल मीडिया पर भी, सोशल मीडिया का जवाब आपको शुरू में दे दिया, फिर दोबारा दे दूंगा। नए नए भाई आए जिनके दिमाग के अंदर बात चल रही होगी कैमरे की रिकॉर्डिंग ऑन है, तो ये बात क्लियर हो जाए ना। सोशल मीडिया पर नाचना गाना आम हो रहा है, बेहयाई आम हो रही है, ख्वाहिशी आम हो रही है, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी हो रही है। तो मेरे भाई अल्लाह का पैगाम आम हो सकता है नहीं हो सकता? हो सकता है नहीं हो सकता? आवाज निकालो ना, हो सकता है नहीं हो सकता? हो सकता है ना। तो मेरे भाई इसमें हमारा हिस्सा डल जाएगा। बात ये, अगर ना कोई आलिम दीन हो भाई, ना कोई मुफ्ती हूँ, जितना इल्म मेरे पास था उतना इल्म आप लोगों के पास लेकर आया। क्यों लेकर आया? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है अगर एक आयत आपको मालूम है तो आपके ऊपर फर्ज है उसकी तबलीग करना। तो मेरे भाई नमाज में बहुत कम वक्त रह गए, अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमा दे। और जिन भाइयों ने नमाज तो फर्ज है मेरे भाई, तो अभी नमाज का भी वक्त करीब है, तो ये साथियों से गुजारिश है अल्लाह के वास्ते, अल्लाह की रजा के लिए, बोलो तो हाथ जोड़ूं, बोलो तो पाँव पढ़ूं। कुछ वक्त बाकी है, नमाज के अंदर अजान हो चुकी है, न मस्जिद की तरफ जाकर अल्लाह को राजी कर कर फिर आए, खेले कूदे मना नहीं, पूरी रात खेलो, फिर फजर के अंदर अल्लाह के हुक्म को पूरा करो। ये है मेरे भाई, अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमा दे। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जत